अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट सुफियान राही और इस वक्त आप हमारा चैनल देख रहे हैं यूट्यूब का टेक किंग। फ्रेंड्स, टेक किंग में आपको कहते हैं खुशामदीद। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। टॉपिक पर चलने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल टेक किंग को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लें। साथ ही जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो मैं अपलोड करूँ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं फ्रेंड्स वीडियो के टॉपिक की जानिब। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी मोबाइल डिवाइस को जो यानी ब्लॉक्ड है पीटीए की तरफ से उसको कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, उसका जो एफबीआर टैक्स है उसको कैसे अदा कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे दूंगा जिस पे आपने क्लिक करना है और डायरेक्ट आप यहां पर पहुंच जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूं, ये वेबसाइट आपको बता भी देता हूँ। www.pta.gov.pk की साइट है, यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। सिंपली जो ही आप इसके सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे जो फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन आपके पास आता है DIRBS, सिंपली सबसे पहले आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जस्ट वंस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसकी एप्लीकेशन भी है, अगर आप चाहें तो उसके ज़रिए भी कर सकते हैं। ये इस तरह यानी इंस्ट्रक्शन फॉर SMS बेस्ड वेरिफिकेशन। अगर आप उसी मोबाइल से 8484 पे अपना यानी वो नंबर मैसेज करते हैं IMEI नंबर या किसी भी मोबाइल से, तो उसके ज़रिए भी आप इजीली कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपने यहाँ पे *#06# डायल करने के बाद यहाँ पे अपना IMEI नंबर लिख लेना है। यहाँ पे पहले मेरे पास एक IMEI है, आई एम नॉट अ रोबोट पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद चेक पे क्लिक कर लेते हैं। यूँ ही ये देखें, यहाँ पे ये हमारे पास ये डिवाइस रजिस्टर्ड है। बट अगर आपके पास कोई ऐसी डिवाइस है जो अभी तक आप रजिस्टर्ड नहीं है तो सिंपली मैं आपको बैक करके दिखा देता हूँ आपने कहाँ के से रजिस्टर करना है। ये चौथे नंबर पे आपके पास ऑप्शन है ऑनलाइन मोबाइल रजिस्ट्रेशन, इस पे आपने क्लिक कर लेना है। फिर जस्ट वंस पे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे मेरा अपना अकाउंट अभी लगा हुआ है लेकिन मैं इसको साइन आउट करने के बाद आपको दिखा देता हूँ। ये इस तरह आपने लॉगिन बाई ईमेल या लॉगिन बाई मोबाइल नंबर यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा। अगर आपका अकाउंट बना हुआ है पहले इस साइट पे तो ठीक है, नहीं तो आपने यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर लेना है। जो ही साइन अप पे क्लिक करते हैं तो नीचे इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे अपना पर्पज़ आपने सेलेक्ट कर लेना है। पर्पज़ फॉर ये देखें पर्सनल इंडिविजुअल फॉर मोबाइल टैबलेट्स एंड पीसीज, सेकंड नंबर पे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे। उसके बाद यूज़र टाइप पे क्लिक करेंगे। यूज़र टाइप पे जब क्लिक करते हैं तो पाकिस्तानी या लोकल नेशनलिटी होल्डर या फॉरेनर। तो अगर आप यहाँ के ही रिहायशी हैं, आपने कहीं दूसरे कंट्री से यहाँ पाकिस्तान नहीं आए तो फिर आपने लोकल पे क्लिक कर लेना है। अगर आप किसी दूसरे कंट्री में सफ़र करके आए हैं, वीज़ा आपके पास मौजूद है तो आपने सेकंड नंबर पे क्लिक कर लेना है। मैं यहाँ पे पहले नंबर पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना नाम, मोबाइल नंबर, थर्ड पे अपनी मेल, अपना सिटी और पोस्टल कोड अगर आपको अपने सिटी का नहीं पता तो आपने गूगल पर सर्च कर लेना है। अपने सिटी का नाम लिख के आपको पोस्टल कोड नज़र आ जाएगा। उसके बाद अपना CNIC नंबर, फिर पासपोर्ट नंबर अगर नहीं भी है तब भी चलेगा, इट्स नॉट अ मेजर प्रॉब्लम क्योंकि ये फॉरेन ट्रैवलर्स के लिए है। उसके बाद यहाँ पे आपने पासवर्ड दे देना है और पासवर्ड को कंफर्म कर लेना है, ठीक है। इस तरह आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे मेरे पास अपना अकाउंट बना हुआ है क्योंकि ये ऑटो लॉगिन मैं यहाँ से कर लेता हूँ। जो ही आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। फिर आपने क्लिक हेयर टू रजिस्टर योर डिवाइस, यहाँ पे आपने क्लिक कर लेना है। जो ही यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो फ्रेंड रजिस्टर का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे यूज़र टाइप आपने मोबाइल रजिस्ट्रेशन, ये मैंने आपको पहले बताया था कि इंटरनेशनल ट्रैवलर अगर बाहर से आपने सफ़र किया। उसके बाद मोबाइल रजिस्ट्रेशन वी लोकल, अगर आप यहाँ के यानी पाकिस्तानी होने के नाते वैसे ही लोकल रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। फिर तीसरे नंबर पे कोरियर सर्विस, अगर आपको कोरियर के ज़रिए ये मोबाइल रिसीव हुआ तो आप तीसरे नंबर वाली सर्विस को भी चूज़ कर सकते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना यूज़र टाइप पे क्लिक करने के बाद पासपोर्ट नंबर लगा लेना है। पासपोर्ट अगर आपके पास नहीं है तो फिर भी कोई मसला नहीं है। उसके बाद सिलेक्ट ऑपरेटर, अपना मोबाइल नंबर जो है उसका ऑपरेटर सेलेक्ट कर लेना है। जोंग का है, टेलनार का है, मोबलिंग का है, किसका है। फिर जो कॉन्टैक्ट नंबर है जो आपके पास एक्टिव हो चल रहा है उस नंबर पे आपने क्लिक कर लेना है। फिर उसके बाद आपका मोबाइल सिंगल सिम है, डुअल है, ट्रिपल है, 4 सिम वाला है, आपने उस पर क्लिक कर लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे मेरे पास डुअल सिम वाला है
اور یہاں پہ IMEI نمبر آپ نے درج کر لینا ہے۔ جو ہی آپ درج کرتے ہیں تو یہاں سے سبمٹ والے آپشن پہ کلک کریں گے تو اس طرح کا، یعنی میں آپ کو IMEI چیک کر کے دکھا دیتا ہوں کہ ہمارے پاس دوسرا جو موبائل ہے PDS بلاک، اس کا IMEI نمبر میں آپ کو چیک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ *#06#، جو ہی آپ اپنے موبائل پہ ملائیں گے تو یہاں پہ آپ کا IMEI آ جائے گا۔ میں یہاں پہ آپ کے سامنے درج کر رہا ہوں 8650770936 اور سیکنڈ نمبر والا جو IMEI ہے اس کا 865077092928۔ یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے سبمٹ والے آپشن پہ۔ جو ہی آپ سبمٹ پہ کلک کرتے ہیں تو پلیز سلیکٹ یور آپریٹر، یہاں پہ ہمارے پاس موبائل نمبر بھی آ جائے گا۔ یہ موبلنک یا ٹیلنر جس کا بھی نمبر ہے آپ کے پاس، یہاں پہ آپ کا کنٹیکٹ نمبر یہ یہاں پہ میں اپنا فل بیک کے لیے کنٹیکٹ نمبر دے دیتا ہوں۔ یہاں سے آپ نے سبمٹ والے آپشن پہ کلک کر لینا ہے۔ جو ہی آپ سبمٹ پہ کلک کریں گے تو کمپنی کی طرف سے ایک ویریفیکیشن کوڈ آپ کے پاس آئے گا، کیونکہ اس موبائل کو لوکل یہ میں نے سلیکٹ نہیں کیا ہوا تھا، اس کو ہم نے لوکل پہ جو ہی سلیکٹ کیا، سلیکٹ آپریٹر ٹائپ ٹیلینار پہ کلک کر لیتے ہیں۔ نمبر اپنا موبائل نمبر میں یہاں پہ درج کر لیتا ہوں۔ اس طرح سے فرینڈز آپ کے پاس یہ آپ کا موبائل نمبر ہو جائے گا، ڈویل سم ہو جائے گا۔ اس کے بعد سبمٹ پہ آپ کلک کرتے ہیں، ایگری پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ جو ہی ایگری پہ کلک کرتے ہیں تو اس طرح کا انٹرفیس آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا۔ کیونکہ فرینڈز یہ پہلے بیک ہو چکا تھا، اس لیے IMEI نمبر مجھ سے دوبارہ مانگا جا رہا ہے۔ اس طرح آپ جو ہی کریں گے تو آپ کے پاس ایک کمپنی کی طرف سے آپ کے اسی موبائل نمبر پر جو ایک کوڈ آئے گا، کوڈ آپ نے یہاں پہ ایک خالی سپیس آپ کو ملے گی، وہاں پہ کلک کریں گے، کیونکہ یہ دوبارہ پروسیجر نہیں کر سکتا۔ اس اپلیکیشن کو پہلے ہی میں سبمٹ کر چکا ہوں، اس موبائل کی جو اپلیکیشن ہے پہلے ہی سبمٹ ہو چکی ہے، اس لیے یہاں پہ میرے پاس وہ چیز نہیں آ رہی۔ تو آپ کا جو ہی خالی سپیس آئے گی وہاں پہ آپ نے وہ کوڈ جو آپ کے موبائل نمبر پر آیا ہوگا وہ آپ نے انٹر کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ کے پاس ایک میسج آئے گا PTA کی طرف سے آپ کے نمبر پر، PSID جو آپ کے پاس شو ہوگی اس کو آپ نے اپنے پاس سیو رکھ لینا ہے۔ آپ کو بینک جانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ سب سے آسان میتھڈ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے ایزی پیسہ پہ جانا ہے، یہاں پہ مور پہ جانا ہے، اور یہاں پہ آپ کے پاس نیچے جو آپشن ہے گورنمنٹ فیس کو آپ نے ڈھونڈ لینا ہے۔ یہاں پہ میرے پاس یہ گورنمنٹ فی کا والا آپشن آ جائے گا، یہاں پہ آپ نے اپنے اکاؤنٹ کا پن لگا لینا ہے۔ پن جو ہی لگاتے ہیں تو یہاں پہ گورنمنٹ فی پہ کلک کرنے کے بعد FBR ٹیکس کا آپشن آئے گا۔ FBR ٹیکس میں آپ کی جو PSID ہوگی وہ آپ نے یہاں پہ لگا لینی ہے۔ یہ دیکھیں یہ آپ کو نیچے آپ کو بتا بھی رہا ہے کہ لاگ ان اینڈ جنریٹ PSID فرام http://dirbs.pk/drbs/AUTH، یعنی اتھینٹیکیشن لاگ ان یوزنگ CNIC نمبر اینڈ IMEI نمبر۔ اس کے بعد یہاں پہ جو PSID آپ کے موبائل پر آئی ہوگی یہاں پہ کلک کریں گے تو اس کا جو ٹیکس ہوگا ٹوٹل وہ آپ کے پاس آ جائے گا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہاں پہ ہمارے پاس PSID جو جنریٹ ہے، ایک سیکنڈ میں آپ کو دوسرے موبائل سے فرینڈز اس کی PSID لگا کے بتا دیتا ہوں تاکہ مکمل پروسیجر آپ کو سمجھ آ جائے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں ہمارے پاس PSID 20097229042111113 اس طرح کی PSID، اور نیکسٹ پہ ہم نے کلک کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں اس موبائل کا جو ٹیکس ہے 16,401 روپے، یعنی ہمارے پاس اس وقت اکاؤنٹ میں پیسے نہیں پڑے ہوئے، ہم اس کو ڈلوا کے پے ناؤ پہ کلک کر لیں گے۔ لیکن آپ نے جو بھی آپ کا اکاؤنٹ ہوگا آپ کو یہ ضرورت نہیں ہے کہ اس میں کتنے پیسے ڈالوں اور کتنے ہونے چاہیے، کیونکہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے، اور آٹومیٹک جو ہی PSID آپ کی جنریٹ ہوگی تو آٹومیٹک آپ کی لگانے کے بعد یہاں پہ فی جو بھی آپ کے موبائل کی ہوگی وہ آ جائے گی، اور آپ نے اس کو پے ناؤ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو فرینڈز اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے۔ اپنے میزبان سفیان رائی کو دیجیے اجازت، ملیں گے نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔